Assalamu alaikum guys, this is Zahir Khan. You are watching I Can Do. If you are interested in making your English better, you are on the right place. आज मैं हाजिर हूँ कोड के स्टेट वर्ब के साथ और ये हम इस्तेमाल करेंगे पास्ट में. किस में इस्तेमाल करेंगे? पास्ट में. ये जो स्टेट वर्ब्स हैं ये कोड की पास्ट पॉसिबिलिटी में होंगे. किस में होंगे? कोड की पास्ट पॉसिबिलिटी. जैसे कि मैं बहुत सारी वीडियोस में बता चुका हूँ कि जो स्टेट वर्ब्स होते हैं इनके अंदर दो चीज़ें होती हैं, एक प्रॉपर्टी होती है और दूसरी कंडीशन होती है. तो पहले हम पढ़ते हैं प्रॉपर्टी और उसके बाद हम पढ़ेंगे कंडीशन. दोनों की दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इन दोनों को हम अपनी लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं. मिसाल के तौर पर कल हमने एक शख्स को देखा था जिसकी हालत बहुत बुरी थी. उसके बाल जो थे वो बिखरे हुए थे और उसने चादर से ओढ़ी थी. बड़ा ख़तरनाक सा लग रहा था. मैं कहता हूँ कि उसके पास गन हो सकती थी. उसके पास गन हो सकती थी यानी कि उसके पास गन होने के इम्कानात थे, गन होने के चांसेस थे. अब मिसाल के तौर पर एग्ज़ामिनेशन हॉल में जब हम पेपर दे रहे थे, पेपर दे के हम सारे बाहर आ जाते हैं, सारे दोस्त बाद में हम डिस्कस करते हैं कि एग्ज़ामिनेशन हॉल में वो जो फर्स्ट पे लड़का बैठा हुआ था वो बार बार जो है गड़बड़ कर रहा था, तभी उसको सर बार बार डांट रहे थे. हम कहते हैं कि उसके पास चीटिंग मटेरियल हो सकता था, तभी वो क्लास के अंदर डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहा था. अब जब मैंने कहा कि उसके पास चीटिंग मटेरियल हो सकता था तो वो हम बनाएंगे यहाँ पे. अब लेट्स सपोज आपकी कहीं पे लड़ाई हो जाती है, लड़ाई से भागने का काम मुनासिब समझा, तो मैं बाद में आपसे पूछता हूँ भाई आप वहाँ से क्यों भाग आए हो. वो शख्स आपसे लड़ रहा था और आप लड़े नहीं हो, तो आगे से आप कहते हैं यार उसके पास चाकू हो सकता था इसलिए उससे नहीं लड़े, हमने भागना बेहतर समझा. तो उसके पास चाकू हो सकता था, उसको हम किस में बनाएंगे? यहाँ पे बनाएंगे. अब बहुत सारे जुमले आप बना सकते हैं इसकी मदद से. उसके लंबे बाल हो सकते थे, उसके पास गाड़ी हो सकती थी, उसके पास बाइक हो सकती थी, उसके पास परफ्यूम हो सकती थी, उसके पास रिंग हो सकती थी, उसके पास आईफोन हो सकता था, उसके पास पैसे हो सकते थे, उसके पास पर्स हो सकता था, उसके पास फायज़ा ब्यूटी क्रीम हो सकती थी, उसके पास मोबाइल हो सकता था, उसके पास बैलेंस हो सकता था, उसके पास रिस्ट वॉच हो सकती थी. तो इस तरह के जुमलों के लिए हम जो है क्या इस्तेमाल करेंगे? ये इस्तेमाल करेंगे. अच्छा चलते हैं जी पहले प्रॉपर्टी की तरफ. पहले किसकी तरफ चलते हैं? प्रॉपर्टी. तो प्रॉपर्टी के अंदर हमने यूज़ करना है कुड हैव हैड. क्या इस्तेमाल करना है? कुड हैव हैड. तो देखते हैं फार्मूला. सबसे पहले सब्जेक्ट है वो यहाँ पे है ही और उसके बाद है कुड हैव हैड, तो हमने यूज़ कर लिया कुड हैव हैड, राइट. और उसके बाद प्रॉपर्टी है. प्रॉपर्टी मालियत को कहते हैं, मलकियत को कहते हैं. वो जो चीज़ें जो आपके पास होती हैं लाइक मार्कर, पेन, पेंसिल, बुक, पर्स, परफ्यूम, ये सारी आपकी क्या है? प्रॉपर्टी हैं. तो वो यहाँ पे प्रॉपर्टी है पेन. ही कुड हैव हैड अ पेन. उसके पास पेन हो सकता था, उसके पास पेन हो सकता था, उसके पास पेन होने के इम्कानात थे, चांसेस थे. अच्छा जी दूसरा जुमला देखें. सब्जेक्ट है यहाँ पे शी. हमने सब्जेक्ट चेंज किया, यहाँ पे ही था और यहाँ पे क्या कर दिया हमने? शी कर दिया. उसके बाद है कुड हैव हैड, तो हमने यूज़ कर लिया कुड हैव हैड. और उसके बाद हमारे पास है प्रॉपर्टी, वो है बुक. शी कुड हैव हैड अ बुक. शी कुड हैव हैड अ बुक. उसके पास किताब हो सकती थी, उसके पास किताब हो सकती थी. उसने दिखाई नहीं है लेकिन उसके पास हो सकती थी, इसका इम्कान था, इसके चांसेस थे. अच्छा कैसे आप इसकी मदद से हज़ारों जुमले बना सकते हैं. मिसाल के तौर पर आप कहते हैं कि उसके पास डायमंड रिंग हो सकती थी. शी कुड हैव हैड अ डायमंड रिंग. उसके पास आईफोन हो सकता था. शी कुड हैव हैड एन आईफोन. उसके पास बाइक हो सकता था. ही कुड हैव हैड अ बाइक. उसके पास नोट्स हो सकते थे. ही कुड हैव हैड नोट्स. उसके पास बुक्स हो सकती थी. ही कुड हैव हैड बुक्स. उसके पास नॉवेल्स हो सकते थे. ही कुड हैव हैड नॉवेल्स. उसके पास कैमरा हो सकता था. ही कुड हैव हैड अ कैमरा. उसके पास मार्कर हो सकता था. ही कुड हैव हैड अ मार्कर. उसके पास पेंसिल हो सकती थी. ही कुड हैव हैड अ पेंसिल या शी कुड हैव हैड अ पेंसिल. ऑलराइट, तो सेकंड पे हमारे पास कंडीशन. तो इसके अंदर हम यूज़ करेंगे कुड हैव बिन. क्या इस्तेमाल करेंगे? कुड हैव बिन. अच्छा जिस तरह हम उर्दू में कहते हैं कि वो क्लास में हो सकती थी, वो घर पे हो सकती थी, वो डॉक्टर हो सकता था, वो पागल हो सकता था. अब मिसाल के तौर पर हम जो है रास्ते से आ रहे थे और एक शख्स हमें पत्थर मार रहा था, तो हम वहाँ से भाग के आए थे और बाद में आके जब हमने सुकून का सांस लिया
اور آپس میں ہم دوست ڈسکس کرتے ہیں یار وہ شخص جو پتھر مار رہا تھا وہ پاگل ہو سکتا تھا. وہ پاگل ہو سکتا تھا تو اس کو کس میں بنائیں گے؟ یہاں پہ بنائیں گے. یعنی کہ اس کے پاگل ہونے کے چانسز تھے, اس کے پاگل ہونے کے امکانات تھے. اب میں کہتا ہوں کہ وہ خوبصورت ہو سکتی تھی, وہ تمہاری دوست ہو سکتی تھی, وہ تمہارا دشمن ہو سکتا تھا, وہ سنگاپور میں ہو سکتا تھا, وہ اسٹرانگ ہو سکتا تھا, وہ پڑھاکو ہو سکتی تھی, وہ ونر ہو سکتی تھی, وہ کرکٹر ہو سکتا تھا, وہ بہادر ہو سکتا تھا. تو اس طرح کے جملوں کے لیے ہم جو ہے کنڈیشن استعمال کریں گے اور یہاں پہ ہم نے کوڈ ہیو بین یوز کرنا ہوتا ہے. اچھا تو چلتے ہیں فارمولا کی طرف تاکہ آپ کو پراپر اس کے استعمال کا پتہ چل جائے. کنڈیشن کے اندر ہم کسی کی پلیس کے بارے میں بتاتے ہیں کہ کوئی کہاں پہ ہو سکتا تھا. پلیس سمجھتے ہیں نا, جس طرح میں کہتا ہوں وہ روم میں ہو سکتا تھا, وہ کلاس میں ہو سکتا تھا, وہ گھر پہ ہو سکتا تھا, وہ راستے میں ہو سکتا تھا, وہ چھت پہ ہو سکتی تھی, وہ کراچی میں ہو سکتی تھی, وہ یو کے میں ہو سکتی تھی. تو اب ان جملوں کے اندر میں نے کیا بتایا؟ پلیس کے بارے میں بتایا ہے. ایک تو بتاتے ہیں ہم پلیس, دوسری بات ہم کسی کے پروفیشن کے بارے میں بتاتے ہیں. کس کے بارے میں؟ پروفیشن. پروفیشن کیا ہوتے ہیں؟ پیشے ہوتے ہیں. مثال کے طور پر میں کہتا ہوں وہ ڈاکٹر ہو سکتی تھی, وہ ٹیچر ہو سکتی تھی, وہ پائلٹ ہو سکتا تھا, وہ کوبلر ہو سکتا تھا, وہ ڈرائیور ہو سکتا تھا, آرمی آفیسر ہو سکتا تھا, وہ کلرک ہو سکتا تھا. تو یہ ساری کیا چیزیں ہیں؟ پروفیشن. اس میں ہم نے پروفیشن کے بارے میں بتایا, پہلے پلیس کے بارے میں اور پھر پروفیشن کے بارے میں, اور تیسرا ہم جو ہے کسی کی کوالٹی کے بارے میں بتاتے ہیں. کس کے بارے میں؟ کوالٹی کے بارے میں بتاتے ہیں. کوالٹی اچھی بھی ہوتی ہے اور کوالٹی بری بھی ہوتی ہے. دونوں طرح کی کوالٹیز ہو سکتی ہیں, اچھی کوالٹیز بھی اور بری کوالٹیز میں. یعنی کہ اردو میں یہ سمجھ لیں کہ ہم یہ بتاتے ہیں کہ کوئی کیسا ہو سکتا تھا, کہ کوئی کیسا ہو سکتا تھا. اب جس طرح میں کہتا ہوں کہ وہ اسٹرانگ ہو سکتا تھا, وہ ذہین ہو سکتا تھا, وہ بہادر ہو سکتا تھا, وہ موٹا ہو سکتا تھا, وہ خوبصورت ہو سکتی تھی. تو یہ کیا ہیں؟ یہ کسی کی کوالٹیز ہیں. تو ہم جو ہے پروفیشن کی بات کرتے ہیں, ہم پلیس کی بات کرتے ہیں اور ہم کوالٹیز کی بات کرتے ہیں کنڈیشن کے اندر. تو چلتے ہیں فارمولا کی طرف. سب سے پہلے سبجیکٹ ہے. سبجیکٹ ہے یہاں پہ ہمارے پاس شی, تو میں نے یوز کر لیا سبجیکٹ شی. اس کے بعد ہے کوڈ ہیو بین, تو ہم نے یوز کر لیا کوڈ ہیو بین. اور اس کے بعد ایڈجیکٹو یا ناؤن, تو ہم نے یوز کیا یہاں پہ ایڈجیکٹو, دیٹ از ہیپی. شی کوڈ ہیو بین ہیپی, وہ خوش ہو سکتی تھی, وہ خوش ہو سکتی تھی. اب دوسرا جملہ دیکھتے ہیں. دیکھیں سب سے پہلے سبجیکٹ وہ ہے یہاں پہ ہی. سبجیکٹ میں نے چینج کیا, یہاں پہ شی تھا, یہاں پہ میں نے ہی کر دیا. آپ کوئی اور بھی لگا سکتے ہیں جو آپ کی مرضی ہو. اس کے بعد ہے کوڈ ہیو بین, تو ہم نے یوز کر لیا کوڈ ہیو بین. اور اس کے بعد ہم نے یوز کیا یہاں پہ ناؤن, دیٹ از مارکیٹ. اچھا یہ پلیس ہے, تو پلیس سے پہلے ہم نے ان یا آن یا ایٹ لگانا ہوتا ہے. تو یہ مارکیٹ ہے, تو مارکیٹ کے ساتھ میں نے ان یوز کیا. ہی کوڈ ہیو بین ان دا مارکیٹ, وہ مارکیٹ میں ہو سکتا تھا, وہ مارکیٹ میں ہو سکتا تھا. وہ گھر پہ ہو سکتا تھا. ہی کوڈ ہیو بین ایٹ ہوم, وہ کراچی میں ہو سکتا تھا. ہی کوڈ ہیو بین ان کراچی. وہ راستے میں ہو سکتا تھا. ہی کوڈ ہیو بین آن دا وے. وہ موٹا ہو سکتا تھا. ہی کوڈ ہیو بین فیٹ. وہ دہشت گرد ہو سکتا تھا. ہی کوڈ ہیو بین ٹیررسٹ. وہ اسٹرانگ ہو سکتا تھا. ہی کوڈ ہیو بین اسٹرانگ. وہ تمہارا دوست ہو سکتا تھا. ہی کوڈ ہیو بین یور فرینڈ. وہ تمہارا دشمن ہو سکتا تھا. ہی کوڈ ہیو بین یور enemy. وہ ٹیچر ہو سکتا تھا. he could have been a teacher. وہ انٹیلیجنٹ ہو سکتا تھا. he could have been intelligent. وہ لمبا ہو سکتا تھا. he could have been tall. Keep practicing every day and make sure you are going to make your English better. Stay motivated, stay happy, stay blessed. Have a wonderful time. Take good care of yourself. Allah Hafiz.